10वीं एनिवर्सरी है 2017 समझौता एक्सप्रेस की। 70 पाकिस्तानी भारतीय सरजमीन पे जिंदा जलाए गए थे, लेकिन इसके बावजूद हुकूमत पाकिस्तान ने सबक नहीं सीखा और इस महीने 50 पाकिस्तानी बच्चे जिनकी उम्रें 10 से 15 साल की हैं उनको फिर भारत भेज दिया, उसी बहाने के दोस्ती और बड़ी मोहब्बत और प्यार। और हुआ यह कि वो सुबह 9 बजे इंडिया दाखिल हुए और 9 बजे इंडिया दाखिल हुए और 4 या 5 घंटे बाद उनसे कह दिया गया कि आप कहीं नहीं जा सकते, आप अपने रेस्टोरेंट में, कमरों में, जहां पे भी हैं वहां पे बंद हो जाएं और पहली फ्लाइट आपको जो मिलती है उससे आप वापस चले जाएं, आप हमारे मुल्क से, इंडिया से निकल जाएं। तो इंडिया की नफरत जो है पाकिस्तान के खिलाफ उरूज पे पहुंची हुई है और अनफॉर्चुनेटली हमारे यहां हमारी हुकूमत कम से कम जो है, जो एक दिन के अंदर सज्जन जिंदाल को वीजा दे देती है, जबकि पाकिस्तान की कबड्डी टीम और स्क्वाश टीम के खिलाड़ी जलील और ख्वार हो रहे होते हैं भारतीय सिफारत खाने में इस्लामाबाद में। और 10वां ये जो साल है 2017, ये 10th एनिवर्सरी है समझौता एक्सप्रेस की। 70 पाकिस्तानियों ने दोस्ती के नाम पे भारत के जो हुकूमती जो उनकी दावे हैं और स्टेटमेंट्स हैं उन पे यकीन करते हुए 70 पाकिस्तानी फैमिलीज, बच्चे थे, नए शादीशुदा जोड़े थे, बहुत लोग थे, बूढ़े थे, और वो यहां लाहौर से निकले थे आज से 10 साल पहले इंडिया के लिए। और इंडियन सरजमीन पे उन्हें धमाके में जिंदा जलाया गया बोगियों के अंदर ट्रेन की, और इल्जाम पाकिस्तान पे लगाया गया कि ये आईएसआई ने किया है ताकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की दोस्ती ना हो सके, क्योंकि यानी जो है हमारे यहां लोग हैं जो इस तरह के काम करते हैं। बाद में पता चला कि उनकी फौज के लोग हैं। तो क्यों हमारी हुकूमत जो है वो अपनी जिम्मेदारी नहीं संभाल रही और 50 बच्चों को जो कि लाहौर ग्रामर स्कूल के थे, लाहौर के, उनको भेज दिया इन हालात के अंदर, इंडिया भेज दिया, उनको इजाजत भी दे दी। खुदा ना खास्ता उनके साथ ऐसा कुछ होता जो समझौता एक्सप्रेस में जो पाकिस्तानी 70 गए थे वो हुआ, खुदा ना खास्ता, तो कौन जिम्मेदार होता इस चीज का? ये आप तस्वीरें उनकी देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये जो हैं बच्चे जो गए थे ये लाहौर ग्रामर स्कूल के थे। इनको कौन लेके गया था? ये बेसिकली जो ट्रिप है रूट्स फॉर रूट, कोई इंडियन एनजीओ है, पाकिस्तानी एनजीओ के साथ मिलकर, जो कि सिटीजन्स आर्काइव ऑफ पाकिस्तान, उनके साथ मिलकर ये प्रोग्राम बनाया कि बच्चों को पाकिस्तान से इंडिया लेकर जाया जाए ताकि दोस्ती और मोहब्बत और ये सारी बातें जो हैं वो बढ़ें। और इस दफा उन्होंने पिक किया लाहौर ग्रामर स्कूल को। मैंने लाहौर ग्रामर स्कूल की वेबसाइट खोल के देखी तो उस पर वाकई उन्होंने, ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, उन्होंने लगाया था कि एक्सचेंज फॉर चेंज प्रोग्राम है, इंटरैक्टिव एक्सचेंज प्रोग्राम है, और स्कूल स्टूडेंट्स पाकिस्तान इंडिया को आपस में मिलवाने का इंडियन डेलीगेशन, ये ग्रेड 5 to 8, 5वीं ग्रेड से 8वीं ग्रेड के स्टूडेंट्स के लिए। अच्छा, मजेदार बात यह है कि जब ये बच्चे वापस आए, आप हैरान होंगे ये बात सुन के जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, कि जिन्होंने पाकिस्तान से ये ट्रिप ऑर्गेनाइज की है उनमें से कोई बात करने के लिए इस मौजू पे तैयार नहीं है। वो नाराज नहीं करना चाहते, इतने हसास तबीयत के हैं, नाराज नहीं करना चाहते अपने इंडियन दोस्तों को। क्यों नाराज हो जाएंगे? एक तो उन्होंने अपने मुल्क से दरबदर किया हमारे 50 पाकिस्तानी बच्चों को, उनको धमकी दी है कि आपकी जिंदगी यहां खतरे में है, पहला जहाज पकड़े यहां से, लेकिन वापस आने के बाद हो सकता है आगे जाने का फिर मौका मिले, एनजीओज हैं उसमें और भी बहुत सारे फायदे हो जाते हैं, तो इसलिए नाराज नहीं करना इंडियंस को। उनके खिलाफ किसी ने बोलना नहीं है। कौन बोला? मुश्किल से हमें कोई बोलने के लिए मिला। एक 8वीं ग्रेड की बच्ची लाहौर ग्रामर स्कूल की, वो तैयार थी बोलने के लिए, और कोई बोलने के लिए तैयार नहीं था इस पे कंडेम करने के लिए। ये न्यूज रिपोर्ट है हमारे न्यू न्यूज का जो ब्यूरो है लाहौर का, ये देखें रिपोर्ट आप। भारत से वापस आने वाले 50 तालिबे इल्मों में 8वीं जमात की तालिबा आयरा भी शामिल। आयरा ने मजीद बताया कि नई दिल्ली जाकर अदम तहफ्फुज़ का शदीद एहसास पैदा हुआ। मेजबानों का कहना था कि इंतहा पसंद हिंदुओं की धमकियों से परेशान हैं, बेहतर है कि आप वापस चले जाएं। उन्होंने फौरन एक डिसीजन लिया कि हम जो है सुबह जो है कि जल्द से जल्द फ्लाइट से हम चले जाएं। तालिबा का कहना है कि वफद वाघा बॉर्डर के रास्ते अमृतसर पहुंचा, 5 शहरों का वीजा होने के बावजूद खौफ के बायस 2 शहरों में ही जा सके। इंडियन का जो गवर्नमेंट जो रूट टू रूट जो हमें इंडिया लेके आए थे ना, उनकी तरफ से ये खबर थी कि बॉर्डर सील हो सकते हैं, तो हमें जल्द से जल्द निकलना चाहिए। मासूम तालिबा का कहना है कि तालिबे इल्म अमन के सफीर होते हैं, लेकिन भारत की सरजमीन पर अमन की बजाय खौफ की फिजा छाई रही। कैमरामैन सनी जेम्स के साथ कादिर ख्वाजा, नियो न्यूज, लाहौर।
تو بیسکلی خلاصہ یہ ہے کہ یہاں پہ تو ہم ان کی انڈین فلمیں بھی چل رہی ہیں, ان کو بزنس کا ہماری تمام جو اب تو جی نہیں چاہتا اپنے اشتہارات دیکھنے کا, تمام اس میں بھارتی چہرے ہیں, بھارتی لہجے ہیں, ایکسنٹ بھارتی ہیں, بولنے کا سٹائل وہ ٹپوری سٹائل جو ہے وہ بھی انڈین سٹائل ہے بولنے کا ہمارے تمام اشتہارات کے اندر, اور ہماری اور اچھا خاصا پیسہ ہے اشتہارات کے اندر. یہ تمام جو ہے 3 حکومتوں کے دور کے اندر, مشرف صاحب کی, زرداری صاحب کی اور اب نواز شریف صاحب کی, تمام پاکستان کی جو ایڈورٹائزنگ انڈسٹری ہے وہ انڈیا شفٹ ہو چکی ہے. ان کو فائدہ ہو رہا ہے, ان کی فلمیں یہاں بک رہی ہیں, ان کی ماڈلز کو کروڑوں کما رہے ہیں وہ پاکستانی اشتہارات سے. سارا یہ پیسہ انڈیا جا رہا ہے, اور جب وہ ہمارے 50 بچوں کو بھیجتے ہیں واپس تو اس پاکستان میں اس پہ کوئی بولنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہاں گورنمنٹ نے ایک روایتی دفتر خارجہ سے ایک کنڈمنیشن کا بیان جاری کر دیا ہے, لیکن وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی حکومت سے سوال پوچھا جا سکتا ہے کہ 10ویں اینیورسری ہے سمجھوتا ایکسپریس کی, تو آپ نے ان بچوں کو کیوں جانے دے رہے ہیں 50 بچوں کو؟ ان کو خدا نہ خواستہ وہاں پہ انڈین نفرت سے بھرے ہوئے ہیں انڈینز جو ہیں, اگر وہ کچھ کر دیں ان 50 بچوں کو تو کون ذمہ دار ہوگا؟ آپ لوگوں نے تو بولنا نہیں ہے, کیونکہ 10 سال ہو گئے ہیں, 70 پاکستانی زندہ جلائے گئے تھے, ان کو تو ابھی تک انصاف ملا نہیں ہے, نہ آپ نے پرسو کرنا ہے. ہماری حکومت نے انڈیا کے معاملے کے اندر جو ہے چپ بیٹھنا ہے, روایتی سٹیٹمنٹس ہیں. صرف یہ نہیں ہے, جب سجن جندال جو کہ پرائیویٹ دوست ہیں وزیر اعظم صاحب کے جب آئے ہوئے تھے اس وقت ہمارے, میں نے آپ کو بتایا سکواش کے ہمارے کھلاڑیوں کو ویزے نہیں مل رہے تھے. اس پہ ہمارے کولیگ فاروق سلطان صاحب نے بڑی اچھی رپورٹ بنائی ہے, ذرا یہ بھی دیکھیں. کی طرح گزشتہ ہفتے بھی مودی سرکار کی انتہا پسندی اپنی حدوں کو چھوتی رہی. سیکولر بھارت کا یہ تعصب پاکستانیت پر بھڑکتا نظر آیا. سب سے پہلے پاکستانی اسکواش کے کھلاڑیوں کو بھارت میں منعقد ایشین سینئر اسکواش چیمپئن شپ سے زبردستی روکا گیا. کم ظرف مودی سرکار نے 4 پاکستانی اسکواش پلیئرز اور آفیشلز کو ویزا جاری کرنے سے انکار کر دیا. ہم لوگ ڈس ہارٹ ہوتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں انڈیا کو اتنا ویلکم کر رہے ہیں, اور جب ہماری باری آتی ہے ہمارے پلیئرز کی جانے کی یا ہمارے لوگوں کی جانے کی باری آتی ہے تو وہ ہمارے لیے ٹربل کریٹ کر رہے ہیں. بات صرف اسکواش گیم تک نہ رکی بلکہ بھارت نے اپنی دشمنی پاکستانی پہلوانوں پر بھی نکالنا شروع کر دی اور پاکستان ریسلنگ ٹیم کو بھی بھارتی ویزا دینے سے انکار کر دیا. واضح رہے گزشتہ سال جونیئر ہاکی ٹیم کو بھی بھارت نے ویزے جاری نہیں کیے تھے اور پاسپورٹ بھی دبا لیے تھے, جس سے پاکستان جونیئر ہاکی ورلڈ کپ سے باہر ہو گیا. ہاکی ٹیم کو نہیں ملا, انڈیا نے ویزا نہیں دیا, کبڈی کو نہیں ملا. ایون چلیں ہم اپنی بات کرتے ہیں کہ ہم پاکستان میں تھے, وہ پاکستانی جو ہانگ کانگ میں بیٹھے ہوئے ہیں جو وہاں سے اپلائی کر کے بیٹھے ہوئے تھے اس ایشین چیمپئن شپ میں جانے کے لیے, فیاض ہو گئے, فہیم ہو گئے, ان کو بھی نہیں ملا. دوسری طرف بھارتی بزنس مین سجن جندال کو بغیر کسی روک ٹوک کے ایک دن میں پاکستانی ویزا جاری کر دیا گیا. لیکن اس کے برعکس بھارت کی تنگ نظری پاکستانی معصوم بچوں کو بھی برداشت نہ کر سکی. بھارتی غیر سرکاری تنظیم روٹ شروٹ نے ایکسچینج فار چینج پروگرام کے تحت پاکستانی طالب علموں کے وفد کو دورہ بھارت کی دعوت دی تھی, جس پر 11 سے 15 سال کی عمر کے طالب علموں پر مشتمل 50 رکنی وفد نئی دلی پہنچا. لیکن بھارتی وزارت خارجہ کی مداخلت کے بعد پاکستانی وفد کو غیر نصابی سرگرمیوں کے بغیر ہی واپس لاہور روانہ کر دیا گیا. پاکستانی کھلاڑیوں اور بچوں کے ساتھ بھارت کا یہ رویہ کوئی نئی بات نہیں, مگر ان واقعات میں یہ تیزی اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ بھارت تحریک آزادی کشمیر کی حالیہ لہر سے بہت خوفزدہ ہے, جس کا غصہ وہ بار بار پاکستانیوں پر اوچھے وار کر کے اتار رہا ہے.